बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बंदा व साहिब व मोहताज व गनी एक हुए, इनकी सरकार में पहुँचे तो सभी एक हुए। हम हुए, तुम हुए कि मीर हुए, इन्हीं जुल्फ़ों के सब असीर हुए। इस वक्त हम लाइव हैं सुल्तान महबूब यज़दानी क़ुदवतुल कुबरा सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने से, और ये खूबसूरत नज़ारा आप देख रहे हैं। शाम का ये वक्त है और सुल्तान अशरफ की बारगाह में 3 वक्त अदालत लगती है दिन में। सुबह में बिल्कुल फजर के बाद से ही फ़ौरन शुरू हो जाती है ये अदालत, और फिर सुबह 10 बजे के बाद से अदालत दूसरी शुरू होती है, और फिर शाम में यानी 4 बजे के बाद में ये तीसरी अदालत यहाँ शुरू हो जाती है। तो जो आसिफ ज़दा लोग हैं, जो परेशान हाल लोग हैं, जिन पर किसी भी जिन्नात के असरात हैं, तो वो तमाम लोग यहाँ हाज़िर होते हैं। और शाम के इस वक्त में अदालत की तमाम कार्रवाइयाँ होती हैं। जिन लोगों की हाज़िरी आनी होती है वो हाज़िरियों को अपनी हज़रत मखदूम पाक की बारगाह में दर्ज कराते हैं, और इस तरह से आपको हज़रत मखदूम पाक के आस्थाने से लगा हुआ जो नीर शरीफ है, जो शिफा का पानी है, उसके इर्द गिर्द आपको जमावड़ा दिखाई देगा, लोगों की भीड़ दिखाई देगी। और इस भीड़ में अगर आप पूछने जाएंगे तो सिर्फ मुसलमान नहीं मिलेंगे, बल्कि हर कौम के, हर मज़हब के, हर इलाके के और हर ज़बान के बोलने वाले लोग यहाँ मिलेंगे। क्योंकि ये आस्थाना एक बुज़ुर्ग का आस्थाना है, एक ऐसे सूफ़ी का आस्थाना है कि जिस आस्थाने पर किसी का मज़हब नहीं पूछा जाता, मसलक नहीं पूछा जाता, अक़ीदा और नज़रिया नहीं पूछा जाता, इलाका नहीं पूछा जाता, बल्कि इस आस्थाने पर लोगों की ज़रूरियात पूछी जाती हैं और मुश्किलात का ख़ात्मा किया जाता है। और यकीन जानिए नाज़रीन, जो अल्लाह का होता है वो सब का होता है, और ये उसूल है। आसमान से बरसने वाला पानी कभी किसी का मज़हब नहीं देखता। इसी तरह से ज़मीन से जो अनाज उगता है तो वो ये नहीं देखता कि ज़मीन ये नहीं देखती है कि मुझे बीज डालने वाला कौन है, मुस्लिम है कि गैर मुस्लिम है। उसी तरह से जो भी नेचुरल चीज़ें होती हैं, जो कुदरती अशिया हैं, तमाम चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब के लिए रखी हैं, हर इंसान के लिए रखी हैं। खुदा उनको भी रिज़्क़ अता फरमाता है जो उसको सजदा नहीं करते, उनको भी रिज़्क़ अता फरमाता है जो उसको सजदा करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको भी रोज़ी देता है जो उसको मानते तक नहीं हैं, और उनको भी अपनी बारगाह से रिज़्क़ मुहैया फरमाता है जो उसको मानते हैं। तो उसका जो इंसाफ है, उसकी जो कुदरत है, वो सब के लिए है। तो जो खुदा का होता है वो सब का होता है। यही फ़र्क है आम इंसानों में, आम मुसलमानों में और अल्लाह के इन महबूब बंदों में, कि जो ये बुज़ुर्गान दीन हैं, ये जो सूफिया किराम हैं, ये जो मखदूम सिमना सुल्तान अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह हैं, ये अल्लाह के महबूब हैं, अल्लाह के दोस्त हैं। और जो अल्लाह का हो जाता है फिर वो सब के लिए हो जाता है। और इसीलिए सब इनके आस्थाने पर आपको मुख्तलिफ़ जगहों पर बैठे हुए दिखाई देंगे। कोविड-19 के इस दौर में, कोरोना काल में, कि जब पूरा हिंदुस्तान तबाही के दौर से गुज़र रहा है और पूरी दुनिया तकरीबन बंद हो गई है, दुनिया की तमाम सुपर पावर ताकतें इस महामारी के सामने घुटने टेक चुकी हैं। वैक्सीन तलाश करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी वैक्सीन नहीं मिल पा रही है। तो आप समझ सकते हैं कि इस लाइलाज बीमारी की वजह से किस तरह से इकोनॉमी डाउन हुई है और किस तरह से बेरोज़गारी बढ़ी है, किस तरह से तमाम सुपर पावर ताकतें घुटने टेकने पर मजबूर हो गई हैं। सिर्फ कोरोना वायरस ही एक ऐसी बीमारी नहीं है कि जिसका इलाज दुनिया के पास में नहीं है। सिर्फ कोविड-19 ही एक ऐसी बीमारी नहीं है जो लाइलाज है, जिसकी वैक्सीन आज तक नहीं मिली है, बल्कि बहुत सारी बीमारियां ऐसी भी हैं बड़े बड़े अस्पतालों में, दुनिया की बड़ी बड़ी मेडिकल फैसिलिटीज़ में उन तमाम बीमारियों का इलाज नहीं है। आसेब का इलाज लोगों के पास में नहीं है, जादू टोने का तोड़ लोगों के पास में नहीं है, जिन्नात से मुकाबला करने की ताकत लोगों के पास में नहीं है। इसीलिए अल्लाह के वलियों की मुक़द्दस बारगाह में उन तमाम लोगों को शिफा मिलती है जो लाइलाज हो जाते हैं। दुनिया की किसी भी मेडिकल फैसिलिटीज़ में, दुनिया के किसी भी अस्पताल में जिनको नकार दिया जाता है और जिनकी बीमारी की नब्ज़ नहीं हाथ आती है, इन बुज़ुर्गों के आस्थानों पर उन बीमारों को शिफा मिलती है। सैकड़ों सालों से 2014-2020 में हज़रत मखदूम पाक सुल्तान अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का 634वां उर्स सेलिब्रेट किया गया। और इस सेलिब्रेशन के साथ में भले ही कोरोना काल रहा, लेकिन हज़रत मखदूम पाक की फ़यूज़ व बरक़ात के दरवाज़े बंद नहीं हुए। इस आस्थाने पर जो हाज़िरी देते रहे हैं और जो हज़रत मखदूम पाक से ज़रा से भी निस्बत रखते हैं, तो वो अपने घर में ज़रूर रहे, लेकिन अपने घरों से ही हज़रत मखदूम पाक की रूहानियत को महसूस किया। और जो यहाँ के मरीज़ हैं, ज़ाहिर सी बात है कि वो कहीं भी चले जाते हैं तो सुल्तान अशरफ को नहीं भूलते हैं, क्योंकि उनकी लाइलाज बीमारियों का इलाज इस बारगाह से होता है। आप तमाम लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं मखदूम पाक की बारगाह में आपकी कोई ख़ास दुआ पेश करूं, तो ज़रूर मैं आज की इस लाइव वीडियो में आपके लिए दुआ करूँगा। मोहम्मद यूनुस मुग़ल साहब सलाम कर रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जाने आलम शफ़ी दुआ करना मेरे लिए ज़रूर भाई, अल्लाह आपका भला करे। अबुल फ़तेह सैयद बांग्लादेश कादरी, सुभान अल्लाह। जाने आलम भाई
माशाल्लाह। तो तमाम लोगों से मैं गुजारिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि बाकी तमाम लोग भी मखदूम पाक सुल्तान अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के रोज़े की ज़ियारत कर सकें और इस आस्ताने के जो फ्यूज़ और बरक़ात हैं आज की इस लाइव वीडियो के ज़रिए मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँ। हम सुल्तान अशरफ की बारगाह में इस वक्त खड़े हैं। सुल्तान अशरफ एक ऐसी शख्सियत के जिसकी शख्सियत न सिर्फ एक पहलू से बल्कि हमा जहत पहलुओं से अपने ज़माने की मुमताज़ शख्सियत रही है, लेकिन हमें फ़ोकस आज के दौर में मौजूदा हालात के तनाजुर में टेम्पररी वर्ल्ड में कंटेम्प्ररी वर्ल्ड में जो करना है वो इस बात पर कि हज़रत मखदूम पाक ने ऐसा लोगों के दिल में क्या बिठाया कि लोग हम ज़िंदा लोगों को यानी जो ज़मीन पर चल रहे हैं उनके लिए दुश्मन बने हुए हैं और हमारे ख़िलाफ़ लगातार मंसूबे किए जा रहे हैं, प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं और लगातार हमारी पहचान को टारगेट करके कहीं ना कहीं जो है नफ़रतें भड़काने की कोशिश की जा रही है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ ये आस्ताना सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह का है कि जिस आस्ताने से मुसलमान भी मोहब्बत करते हैं, हिंदू भी अक़ीदत रखते हैं, सिख भी यहाँ आते हैं और ईसाई भी इनकी बारगाहों से फ्यूज़ व बरक़ात हासिल करते हैं। तो ऐसी क्या वजह है कि हमसे लोग मोहब्बत नहीं बल्कि नफ़रत करते हैं और इस सुल्तान अशरफ की बारगाह की ग़ुलामी के पट्टे को अपनी गर्दन में डालने को जो है लोग वो फ़ख्र समझते हैं और उसमें ही यकीन रखते हैं। तो मुझे बुनियादी तौर से ये बात समझ में आती है कि जब अल्लाह के वली, अल्लाह के ये महबूब बंदे बंदों से उसी तरह से मोहब्बत करते हैं जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों से फरमाता है, तो इन बंदों की मोहब्बत लोगों के दिलों में बैठ जाती है और जब लोगों के दिलों में इनकी मोहब्बत बैठ जाती है तो यकीनन ये मोहतरम हो जाते हैं। और हदीस पाक है इन्नल्लाह इज़ा अहब्बा अब्दन फनादा जिब्रील, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी बंदे से मोहब्बत का इरादा फरमाता है तो वह जिब्रील को बुलाता है और अल्लाह इरशाद फरमाता है कि जिब्रील मुझे फ़लाँ बंदे से मोहब्बत हो गई है। जिब्रील अमीन अर्ज़ करते हैं बारी ताला हमारे लिए क्या हुक्म है? अल्लाह फरमाता है कि जिब्रील मुझे मोहब्बत हो गई है, तुम भी मोहब्बत करो। और फिर हज़रत जिब्रील अमीन अर्ज़ करते हैं बारी ताला अब हमारे लिए क्या हुक्म है? तो हज़रत जिब्रील को अल्लाह हुक्म देता है कि अब तमाम फ़रिश्तों में निदा दे दो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने ज़मीन पर रहने वाले उस फलां बंदे से मोहब्बत हो गई है। तो तमाम फ़रिश्ते भी मोहब्बत करने लगते हैं और फिर तमाम फ़रिश्ते बारगाह मौला में हाज़िर होकर अर्ज़ करते हैं कि बारी ताला अब हमारे लिए क्या हुक्म है? अल्लाह हुक्म फरमाता है कि मेरे फ़रिश्तों अब ज़मीन में फैल जाओ, जिनके दिलों को साफ़ देखो, जिनको दिलों को शफ़ाफ़ देखो, अब उन तमाम दिलों में मेरे इस नेक बंदे की मोहब्बत डालते चले जाओ। तो हम अगर सुल्तान अशरफ के नाम की सदाएँ बुलंद करते हैं, महबूब यज़दानी का अपने आप को ग़ुलाम कहते हैं, क़ुदवतुल कुबरा की ग़ुलामी का पट्टा अपनी गर्दन में डालकर अपने नाम के साथ में अशरफ लिखते हैं, तो ये यूं ही नहीं हो रहा है बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे दिलों का इंतखाब किया, उसके फ़रिश्तों ने हमारे दिलों को साफ देखा तो हज़रत सुल्तान अशरफ की मोहब्बत हमारे दिलों में डाल दी। और ये हमारे लिए खुशनसीबी है कि हम महबूब यज़दानी क़ुदवतुल कुबरा सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के ग़ुलामों में से हैं। नाज़रीन, ये जब बंदों ने अल्लाह के इन वलियों ने बंदों के साथ में रवाबित रखे, उनके उनसे ताल्लुकात रखे, उनके जीने मरने में उनके साथी रहे, तो यकीन जानिए कि इन बुज़ुर्गों से ऐसी मोहब्बत लोगों ने की कि 600-700 साल बीत जाने के बाद भी आज उनके आस्थाने पर हाज़िरी को सब अपने लिए फ़ख्र समझते हैं। आज के इस नफ़रत के माहौल में हमें ज़रूरत है इस बात की कि जिस तरह से इस बुज़ुर्ग के आंगन में, इस बुज़ुर्ग के आस्थाने पर, हज़रत मखदूम पाक की चौखट पर ये जो लोगों की भीड़ है, ये जो जमावड़ा है, अगर हम चाहते हैं कि इसी तरह से मोहब्बतें हमें भी मिलना शुरू हो जाएं तो हमें मखदूम पाक के रास्ते को अपनाना होगा और वो हुकूकुल्लाह के साथ साथ में हुकूकुल इबाद की अदायगी भी है। अगर हम ये सोचते हैं कि सिर्फ़ नमाज़ें पढ़ने से, सिर्फ़ रोज़े रख लेने से, सिर्फ़ हज व ज़कात कर लेने से ये सारे मसाइल हल हो जाएंगे, तो ये सिर्फ़ एक पहलू है। इससे जो है मसाइल हल होंगे, लेकिन उस तरीक़े पर नहीं जिस तरीक़े पर हम चाहते हैं। हज़रत महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं और हज़रत मखदूम पाक का भी लताइफ़ में ये कौल मौजूद है ताअत लाज़मी के हवाले से और ताअत मुतअद्दी के हवाले से। ताअत लाज़मी का मतलब ये है कि जब बंदा इबादतें करता है, नमाज़ पढ़ता है, रोज़े रखता है, तो इन तमाम इबादतों का सवाब और फैज़ उसको मिलता है। लेकिन जब बंदा लोगों की खिदमत करता है, भूखों को खाना खिलाता है, गरीबों का सहारा बनता है, बेवाओं के सरों पर दस्ते शफ़क़त रखता है, यतीमों का सहारा बन जाता है, तो ये ताअत मुतअद्दी होती है जिसका फ़ायदा बंदों को भी होता है। तो ये जो बुज़ुर्गों के जो मसलक है, बुज़ुर्गों का जो तरीक़ा है, सूफियाए किराम की जो रविश है वो यही है कि ये ताअत लाज़मी के साथ साथ में ताअत मुतअद्दी पर भी बहुत ज़ोर देते हैं और ताअत मुतअद्दी पर ज़ोर देने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनकी मोहब्बत बंदों के दिलों में डाल दी है। आप देखें कि दुनिया के वो पानी जिस तालाब में अगर पानी जमा हो जाए तो उस पानी को जो है लोग देखना पसंद नहीं करते, या उसके अंदर जो है सफाई करवानी पड़ती है और उसको मज़ीद जो है निखारना पड़ता है और कई तरह के जो है टेक्निकल चीज़ें
کیمیکل وغیرہ اس میں ملایا جاتا ہے اس پانی کو صاف کرنے کے لیے، لیکن حضرت مخدوم پاک کے دربار کا یہ جو نیر ہے یہ ہمیشہ سے ایسے ہی ہے اور ایسا ہی رہے گا۔ اور یہاں آپ اس پانی کا رنگ دیکھیں گے تو بھلے ہی وہ گرین ہے، لیکن اگر آپ کے گلے میں کوئی پریشانی ہے، آپ کو کوئی جسمانی اور روحانی بیماری ہے، تو حضرت مخدوم پاک کے آستانے کے قریب میں واقع یہ نیر جو ہے اگر آپ اس کو پی لیتے ہیں تو تمام جسمانی اور روحانی امراض کا جو ہے علاج ہو جاتا ہے۔ یہ اس نیر شریف کی برکتیں ہیں، اور اس نیر کو تقریباً 700 اولیاء نے کھودا ہے، اور ہر پھاوڑے پر اللہ کی ضرب لگی ہے۔ تو اگر اس نیر کے پانی میں یہ شفا ہے کہ بیمار جو یہاں آتے ہیں اس پانی کو پیتے ہیں، یا جو آصف زدہ لوگ ہیں جب وہ اس پانی سے غسل کرتے ہیں تو یہ جو ان کو شفا ملتی ہے تو وہ اللہ کے نام کی برکت کی وجہ سے ملتی ہے۔ جو چیزیں اللہ کے ولیوں سے منسوب ہو جاتی ہیں ان کا مقام، ان کا مرتبہ، ان کی فضیلت بہت بلند ہو جاتی ہے۔ اللہ کے ولیوں سے نسبت حاصل ہوئی ایک کتے کو، اصحاب کہف کے اس کتے کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے۔ اللہ کی ایک ولیہ حضرت سارہ یعنی حضرت ابراہیم کی بیوی صفا و مروہ پر انہوں نے کچھ دیر دوڑ لگا لی تو اللہ رب العزت نے اس کو حج کی ادائیگی کا ایک حصہ بنا دیا۔ اگر آپ پورا حج کر لیتے ہیں لیکن صفا و مروہ پر آپ کی دوڑ نہیں ہوتی، صحیح نہیں ہوتی، تو حج بھی مکمل نہیں ہوتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے ولیوں سے نسبت رکھنے والی چیزیں اتنی محترم ہو جاتی ہیں کہ دنیا میں بہت سارے پہاڑ ہیں لیکن جو مقام کوہ طور کا ہے وہ کسی اور کا نہیں۔ دنیا میں بہت سارے تالاب ہیں، ہمارے ملک میں گنگا ہے، یمنا ہے، سریو ہے، اتنی ساری ندیاں ہیں اس دیش میں، لیکن جو مقام و مرتبہ اس نیر کے پانی کا ہے وہ دنیا میں کسی اور پانی کا نہیں ہے۔ دنیا میں بہت سارے کنویں ہیں لیکن آب زمزم کے کنویں کا جو مقام و معیار ہے، اس کی جو فضیلتیں اور برکتیں ہیں وہ دنیا میں کسی اور کنویں کی نہیں ہے۔ تو ہم اس وقت جو سلطان الوقت حضرت محبوب یزدانی کے آستانے پر حاضر ہو کر کے یہاں آپ کی باتیں بھی رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہم حضرت سلطان اشرف کی بارگاہ میں لوگوں کی تمناؤں کو بھی پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ یوں ہی نہیں ہے بلکہ اللہ رب العزت نے ہمارے دلوں میں اس محبت کو ڈالا ہوا ہے، اور اس وجہ سے ہم ان کے تذکرے کرتے ہیں۔ ناظرین، محبوب یزدانی قدوۃ الکبریٰ سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ سب جانتے ہیں کہ یہ وہ بزرگ ہیں جنہوں نے زمین پر بھی حکومت کی اور آج لوگوں کے دلوں پر بھی حکومت کر رہے ہیں۔ ہمارے بزرگوں نے، صوفیہ نے زمینوں کو جیتنے پر یقین نہیں رکھا بلکہ دلوں کو جیتنے پر یقین رکھا، اور جو زمینیں جیتنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ تبھی تک رہتے ہیں جب تک ان کی سانسیں چلتی ہیں۔ ہمایوں کا مقبرہ اور مقبرے کو بنانے والا ہمایوں، جب تک وہ سانسیں ان کی چلتی رہیں تب تک وہ زندہ رہے، اس کے بعد میں وہ رخصت ہو گئے۔ اب کوئی یاد نہیں کرتا ہسٹری کے، جو طالب علم ہیں انہی کو پتہ ہے کہ ہمایوں کون تھے، بابر کون تھے، اور اسی طرح سے باقی تمام بادشاہ۔ لیکن ان بزرگوں کو آج بھی 600-700 سال بعد میں سب اس لیے جانتے ہیں کیونکہ انہوں نے دلوں پر حکومت کی ہے۔ تو دلوں کی زمین کو فتح کرنا یہی سب سے بڑی کامیابی ہے آج کے دور میں، کہ جب نفرت کا انوائرمنٹ ہے، کبھی داڑھی کے نام پر، کبھی ٹوپی کے نام پر، کبھی اذانوں کے نام پر، کبھی مسجدوں کے نام پر، کبھی درگاہوں کے نام پر، کبھی درگاہوں کی چادروں کے نام پر، جو ایکسپلائٹیشن ہمیں دکھائی دیتا ہے، جو استحصال ہمیں دکھائی دے رہا ہے، اگر ان تمام مسائل سے ہم جو ہے نمٹنا چاہتے ہیں تو طریقہ یہی ہے کہ ہم لوگوں کے دلوں کو جیتنے کی کوشش کریں۔ اگر ہماری طرف پتھر آئے تو ہم اس پتھر کو اپنے پاس رکھ لیں، اور جب موقع ملے تو ہم یہ بتائیں بارگاہ مولا میں کہ ہمیں یہ پتھر لگے تھے مگر اس پتھر کا جواب ہم نے پتھر سے نہیں دیا تھا مولا، ہم نے تو اس پتھر کے جواب میں پتھر مارنے والے کو دعائیں دی تھیں۔ تو اگر یہ سلطان اشرف کے مشن کا حصہ بن کر کے ہم اسی راہ کے مسافر بن جائیں تو یقین جانیے پتھر برسانے والے پھولوں کی بھی برسات کر سکتے ہیں۔ ہمیں دلوں کی زمین کو جیتنے کی جدوجہد کرنی ہے۔ سلطان اشرف کی بارگاہ سے ہمیں یہی پیغام ملتا ہے۔ یہاں جو مختلف رنگوں کے لوگ آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، آپ دیکھیے نیر شریف کے برابر میں اتنی بھاری تعداد میں لوگ یہاں موجود ہیں، آپ کو یہاں بھیڑ دکھائی دے گی، اور ہر انسان کی اپنی ایک کہانی ہے، ہر آدمی کی اپنی ایک پریشانی ہے، اور تمام کی تمام پریشانیاں سنانے کے لیے، بتانے کے لیے یہاں کچھ خرچ نہیں کرنا پڑتا ہے، نہ کوئی پرچی کٹوانی پڑتی ہے، اور نہ ہی یہاں ایڈمیشن کے لیے کوئی بڑی فیس پے کرنی پڑتی ہے۔ بس لوگ یہاں آ جائیں اور یہاں مخدوم پاک کی بارگاہ میں حاضری لگا دیں، اور پھر ان کا علاج شروع ہو جاتا ہے، اور خود بخود وہ صحیح ہو کر کے مخدوم پاک کی بارگاہ سے اپنے گھر لوٹتے ہیں۔ یعنی وہ روتے ہوئے آتے ہیں، مگر جب سلطان اشرف ان کو اپنے گھر رخصت کرتے ہیں تو وہ مسکراتے ہوئے اس بارگاہ سے جاتے ہیں۔ آج ہم انشاءاللہ اس عرس مخدومی کے موقع پر، ہماری بھی یہ آج آخری شام ہے کچھوچا شریف میں، پھر ہم انشاءاللہ جب مخدوم پاک بلائیں گے تو ضرور ہم یہاں آئیں گے،
ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں اللہ پاک ہمیں بھی کبھی اس مقدس مقام کی زیارت کی سعادت نصیب فرمائے، ضرور دعا کریں۔ پرویز اشرفی صاحب آپ ایک ویڈیو اظہار چینل سے شیئر کریں۔ جی بھائی انشاءاللہ۔ نفیس بھائی ماشاءاللہ حضرت دعا میں یاد رکھنا، اللہ آپ کو سلامت رکھے نفیس بھائی۔ یونس صاحب سلام کرنے، وعلیکم السلام۔ تمام لوگوں کا بہت شکریہ جو ہمارے ساتھ میں اس لائیو کو دیکھ رہے تھے اور ویڈیو کو شیئر کیا، مخدوم پاک کی چوکھٹ کو جو ہے لوگوں تک پہنچانے کا ذریعہ بنے۔ میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور حضرت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے روزے کی زیارت تمام لوگوں تک پہنچائیں۔ شام کا یہ وقت ہے، سہانا وقت ہے، لوگوں کی بھیڑ ہے، جم غفیر ہے، اور اس جم غفیر کے بیچ سے ہم آپ کو یہ لائیو مناظر حضرت مخدوم پاک کی چوکھٹ سے دکھا رہے ہیں، سلطان اشرف کی بارگاہ کے یہ لائیو مناظر دکھا رہے ہیں۔ آپ کو ہر طرف یہاں بھیڑ دکھائی دے گی، عام دنوں میں جس طرح سے بھیڑ ہوتی ہے، چونکہ اب کرونا وائرس کی وجہ سے اتنی بھیڑ تو نہیں ہے، لیکن کہیں نہ کہیں آج بھی جو پریشان حال لوگ ہیں وہ اس درگاہ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن ہم یہ ایک بات کو فوکس کرنا چاہتے ہیں کہ آج بھیڑ سے جو ہے بہت بڑا خطرہ ہو گیا اس ملک کو۔ 10-15 لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، کسی کو بھی مارنا شروع کرتے ہیں، کبھی داڑھی کے نام پر مسلمان مر جاتا ہے تو کبھی ذات پات کے نام پر دلت کو مار دیا جاتا ہے، لیکن سلطان اشرف کی بارگاہ میں آنے والی بھیڑ کے ہاتھوں کبھی کسی کی ہتیا نہیں ہوتی۔ سلطان اشرف کی درگاہ پر آنے والے لوگوں کے ہاتھوں کبھی کسی پر تشدد نہیں ہوتا۔ سلطان اشرف کی بارگاہ میں آنے والے موب سے کبھی کسی کی لنچنگ نہیں ہوتی۔ یعنی سلطان اشرف کی بارگاہ میں آنے والی بھیڑ لاکھوں کی تعداد میں ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کسی کا مرڈر، کسی کی ہتیا نہیں ہوتی ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ تو ایسا یوں ہے کیونکہ اس بارگاہ میں انسانوں سے محبت سکھائی جاتی ہے، پیار سکھایا جاتا ہے، برداشت سکھائی جاتی ہے، نفرت کے خلاف جو ہے محبت کا پیغام عام کرنے کی سیکھ دی جاتی ہے۔ اس وجہ سے ان کی بارگاہوں میں بھیڑ تو ہوتی ہے لیکن کسی کی ہتیا نہیں ہوتی ہے۔ ان کی بارگاہوں میں ہجوم تو ہوتا ہے لیکن کسی پر تشدد نہیں ہوتا ہے۔ یہاں سب ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ سلطان اشرف کی بارگاہ میں پہنچنے کے بعد میں ہمدردی کا ایک نیا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیے ناظرین کہ زمین کے اندر آرام فرمانے والے مخدوم پاک جتنی لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، لوگوں کے کام آ رہے ہیں، لوگوں کی ضروریات کو پورا کر رہے ہیں، اگر ہم زمین کے اوپر رہنے والے بھی لوگوں کے ساتھ میں اسی طرح کا بیہیو شروع کر دیں، کندھے سے کندھے ملا کر کے کھڑے ہوں اور لوگوں کی پریشانیوں میں ان کے کام آئیں، لوگوں کی تکلیفوں میں ان کی مدد کریں، اور ہیومینٹی کے نام پر جو آرگنائزیشنز چل رہی ہیں وہ ظاہر ہے ہیومینٹی کے نام پر دھندا کر رہے ہیں، ہیومن رائٹس کے نام پر اپنی کمیشن بنانے والے، ہیومن رائٹس کے قانون بنانے والے وہ اینٹی ہیومن رائٹس کام کرتے ہیں۔ لیکن ہم سلطان اشرف کے ماننے والے ہیں کہ جنہوں نے کوئی کریڈٹ لینے کے لیے کام نہیں کیا، انسانیت کے لیے حضرت مخدوم پاک نے لوگوں کی واہواہی حاصل کرنے کے لیے کام نہیں کیا، بلکہ یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کی سنت ہے کہ وہ اپنے سب بندوں سے محبت کرتا ہے، سب کو رزق عطا فرماتا ہے۔ تو حضرت مخدوم پاک سنت الہیہ کے پیروکار ہیں، سنت الہی کے پیروکار ہونے کی وجہ سے سب سے محبت کرتے ہیں، اور اسی محبت کی وجہ سے سلطان اشرف سے بھی سب محبت کرتے ہیں۔ اس لیے ہمیں بھی اسی مشن کا حصہ ہو کر حضرت مخدوم پاک کی روش کو اپنانا ہے، اور جس دن ہم نے یہ روش اپنا لی تو یقین جانیے سویرا پھر سے ہو سکتا ہے، ایسی کوئی رات نہیں ہے کہ جس کے بعد میں صبح نہ آتی ہو۔ اگر آج ہمارے اوپر اندھیرا چھایا ہے سیاست کی وجہ سے، ہمارے مشائخین کی یا علماء کی یا قیادت کی خاموشی کی وجہ سے، اور ہمارے اندر سیاسی سوجھ بوجھ نہ ہونے کی وجہ سے، تعلیمی پسماندگی کی وجہ سے اگر ہمارے اوپر یہ اندھیرا چھایا ہے، ہمارے اوپر اگر یہ کالی رات آئی ہے، تو انشاءاللہ اگر ہم مخدوم پاک کے راستے پر چلیں تو یہ کالے بادل جلد ہی چھٹیں گے اور نیا سویرا ہوگا، نئی صبح ہوگی۔ اس امید کے ساتھ میں اپنی اس پیغام کو ختم کرتا ہوں کہ جو بھائی ہمیں سن رہے ہیں وہ ضرور حضرت مخدوم پاک کی اس چوکھٹ سے دیے جانے والے میسیج کو اپنے دل میں رکھیں گے، دماغ میں رکھیں گے، اور مخدوم پاک کے راستے پر چل کر کے اپنے آپ کو بھی روشن کرنے کی کوشش کریں گے، اپنی نسلوں کو بھی روشن کرنے کی کوشش کریں گے۔ نہ تخت و تاج میں، نہ لشکر و سپاہ میں ہے، جو بات مرد قلندر کی بارگاہ میں ہے۔ اس بارگاہ سے ہمارا سلام قبول کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔